माशाल्लाह हमारे हमेशा की तरह स्टेज पे ज्यादा लोग आ जाते हैं। एक मिनट, वो इंटरव्यू सर। अस्सलाम वालेकुम। इंटरव्यू दे खुश रहे हैं। आमदीद कहना मल्ला के कामरान मल्ला का काम। अब एक भरपूर रैली के साथ जिसमें मोहतरम जनाब नदीम गुजर साहब हैं हमारे दरमियान, हम उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। नासिर भाई नासिर चौधरी साहब भी इनके साथ मौजूद हैं, हम उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। गुलाम रसूल साहब आपको भी खुश आमदीद। मजदूर यूनियन सीडीए के लीडर, मजदूरों के कायद तशरीफ लाते हैं मोहतरम जनाब चौधरी यासीन साहब। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के बाबरकत नाम से करता हूँ जो हम सब का मालिक और खालिक है, जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। काबिल एहतराम मोहतरम जनाब अली नवाज अवान साहब, मुआवन खुसूसी वज़ीर आज़म पाकिस्तान बराए सीडीए अमूर, स्टेज पे बैठे हुए पीटीआई के तमाम काबिल एहतराम कायदीन और मेरे सामने बैठी हुई मेरी काबिल एहतराम बहनों और इस्लामाबाद के शहरियों, आप सबको सलाम पेश करता हूँ। और आज अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इस्लामाबाद G7 और G8 खुसूसी तौर पे इस्लामाबाद के शहरियों के लिए जनाब अली नवाज अवान साहब ने, पीटीआई की हुकूमत ने, पीटीआई की यहाँ इस्लामाबाद की क़यादत ने जो इलेक्शन मंशूर के अंदर वादा किया था, आज अंडरपास का इफ्ताह होने को जा रहा है। ये इस पे मैं जनाब अली नवाज अवान साहब और तमाम पीटीआई के साथियों का, जिनकी इसमें काफ़ी शामिल हैं, उनका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ, उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और साथ ही मैं इस मौके पे जनाब चेयरमैन सीडीए और हमारे जो इंजीनियर हजरात हैं जिन्होंने इसमें दिन रात काम किया है और इस काम को पाया तकमील तक पहुँचाया है, मैं उनको भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। अली नवाज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस मौके पे मैं आपका इस्लामाबाद के तमाम शहरियों की तरफ से खुसूसी तौर पे जो आपने असद उमर साहब ने, खुर्रम नवाज साहब ने, यहाँ पे इस्लामाबाद शहरियों का एक दरीना मसला था जो 60 साल से चला आ रहा था और आपने पहली दफा उस पर न सिर्फ आवाज उठाई बल्कि 50% कोटा मुकर्रर करा के इन ये नौजवान बच्चे जो इस्लामाबाद के बेटे हैं, इस मुल्क के बेटे हैं, इनके लिए इस्लाम फेडरल एरिया के तमाम अदारों के अंदर 50% कोटा जो मुकर्रर कराया, मैं उस पर आपको, आपकी हुकूमत को, आपके तमाम साथियों को खराजे तहसीन पेश करता हूँ। मैं इस मौके पे आपसे ये गुजारिश करना चाहूँगा कि सीडीए वज़ीर आज़म साहब ने आपको सीडीए मूर का मुआवन खुसूसी बनाया। ये हमारी खुशबख्ती है कि आप इस्लामाबाद के उस तबके से ताल्लुक रखते हैं जिससे मैं भी और ये सारे जो सामने बैठे हुए हैं वो लोग हैं मिडिल क्लास से। आप हमारे यूसी चेयरमैन थे और वहाँ से भी आपको इस्लामाबाद के शहरियों के मसाइल समझने में बड़ी मदद मिली। मैंने जब आपकी इलेक्शन में अपने यहाँ अपने साथ 16 यूनिट की मुशावरत से आपकी हमायत का ऐलान किया था तो मेरे मद्देनजर यही था कि ये हमारी क्लास का नुमाइंदा है, ये इस्लामाबाद के शहरियों के मसाइल हल करेगा। यकीनन आपने साबित किया, दिन रात कोशिश की, आप हर वक्त मजदूरों के, इस्लामाबाद शहरियों की आवाज बुलंद करते हैं। लेकिन इस मौके पे मैं आपकी तवज्जो, आज चूंकि बड़ा खुशी का दिन है इस्लामाबाद के शहरियों के लिए भी और G7 G8 के वालों शहरियों के लिए भी, इस मौके पे मैं आपकी तवज्जो चाहता हूँ। पीटीआई के तमाम यहाँ पे जो कायदीन बैठे हुए हैं, अली बुखारी साहब से लेके शराज कियानी साहब, शौकत अंजम, हमारे तनौली साहब, तमाम जो हमारे यहाँ कायदीन बैठे हुए हैं, और यहाँ चूंकि जाहद इंजीनियर साहब जो हमारे सुप्रीम हेड सूफी महमूद साहब के साहबजादे हैं, इनकी काविशें, और इस मौके पे मैं अगर आमर शेख का नाम ना लूं जो दिन रात इस खूबसूरत महफिल को सजाने में अपने तमाम साथियों की मदद से, दिलदार चौधरी की मदद से, हमारे मलिक आमर साहब चेयरमैन यहाँ स्टेज पे बैठे हुए हैं, इन सब लोगों ने यहाँ पे ये खूबसूरत महफिल सजाई है। इस महफिल से फायदा उठाते हुए इस खूबसूरत महफिल और आज की खुशी के मौके पे मैं जनाब अली अवान साहब आपकी खुसूसी तवज्जो चाहूँगा। सीडीए का अदारा
آپ کو وزیر اعظم نے اس لیے بھی سونپا کہ آپ اسلام آباد سے ہمارے ممبر قومی اسمبلی ہیں، اور یہاں پہ میرے سامنے اس پنڈال کے اندر بھی آپ کے ووٹر جو ڈیلی بیس ماسٹر رول پہ سی ڈی اے کے اندر کام کرتے ہیں وہ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کا مسئلہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے، نیشنل انڈسٹری ریلیشن کمیشن نے فیصلہ دیا کہ ان کو ریگولر کیا جائے. آپ کی تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے جناب محترم عوان صاحب. اگر پرسوں کی ڈی آر سی ہو رہی ہے، میری آپ سے صدا ہے، وہ آپ کے ووٹر ہیں، وہ آپ کے سپورٹر ہیں، وہ پی ٹی آئی کے سپاہی ہیں، وہ آپ کے دست و بازو ہیں. تھوڑی سی توجہ جب اگر ہوگی تو ان گھروں کے اندر بھی خوشیاں آ جائیں گی. میں پھر اس موقع کے اوپر تمام لوگوں کو، آپ کے تمام یہاں پہ جتنے ساتھی ہیں، ان سب کی سی ڈی اے مزدور یونین کے صدر سے لے کے تمام میرے عہدیدار اور کارکن یہاں موجود ہیں، ان سب کی طرف سے G7 اور G8 کے شہریوں کی طرف سے آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور آپ کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. تھینک یو. بہت شکریہ عوان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کی رابطہ کمیٹی کے تمام سینئر ممبران اور تمام معززین علاقہ. اس کے بعد خواتین جو میرے سامنے میری بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں ان کو، اور جتنے لوگ اس پنڈال میں آج اکٹھے ہوئے ہیں، یہ عہد لے کے کہ ہم علی نواز صاحب آپ کے ساتھ اس لیے یہاں پہ جمع نہیں ہوئے کہ آپ ایسے پی ایم اے نہیں، ہم اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کہ آپ نے ایم این اے ہونے کا حق ادا کر کے اسلام آباد کو دکھا دیے، بتا دیے آج آپ نے کہ شہر کی بات ہو، دیہات کی بات ہو، مائنورٹی کی بات ہو، کسی میں اور دیگر ہمارے آئے ہوئے اسلام آباد سے NA53 سے دیگر جو ہمارے غیور عوام آئی ہوئی ہے، آپ سب لوگوں کو ادھر ویلکم. آپ لوگوں نے آج یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ علی عوان کوئی ایسے ہی MNA نہیں ہے، آپ کے دلوں میں رہتا ہے، آپ کے دلوں میں اور آپ کی دھڑکنوں میں بستا ہے. یہ آپ کے لیے ہر دم، ہر وقت، دن ہو یا رات ہو، یہ عوام کے لیے کچھ نہ کچھ سنجیدہ طور پہ کر رہے ہوتے ہیں. اور ہمیں جو ہماری ٹیم ہے NA53 کی ہو یا ریجن کی ہو، چاہے، اور یہ نہ صرف NA53 میں بلکہ پورے اسلام آباد میں جتنے بھی ترقیاتی کام ہو رہے ہوتے ہیں، یا اس میں آپ دیکھ لیں غازی بروتھا ہو، وہاں سے پانی لانا ہو، یا اسلام آباد کا ماسٹر پلان ہو، یا اسلام آباد کی جو آپ کی یہ ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے، یہ ہر طرح کے معاملات میں اپنی محنت اور تگ و دو سے ہر وقت لگے ہوئے ہیں. اور پارلیمنٹ میں جو یہ نمائندگی کر رہے ہیں آپ کی پورے حلقے کی، اسلام آباد کی، بلکہ پوری قوم کی، وہ ہمیں ٹی وی پر بھی نظر آتی ہے. وہ ہمیں گاہے بگاہے ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں کہ کس طرح انہوں نے الحمدللہ ہماری توقعات پر، آپ لوگوں کی توقعات پر پورا اترتے ہوئے حق ادا کر دیا ہے، ماشاءاللہ. اور اسپیشلی ہم اس سٹیج پہ آپ لوگوں کے توسط سے میں علی عوان صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جو انہوں نے اسلام آباد کے لیے ایک انہونا کام کر دیا ہے. جو 50% کوٹا جو آپ لوگوں کے لیے، رہائشیوں کے لیے مخصوص کر دیا گیا ہے. اب جو بھی اسلام آباد میں سرکاری نوکریاں آئیں گی اس میں 50% کوٹا آپ لوگوں کے لیے ہے. آپ لوگ انشاءاللہ، آپ کے بچے انشاءاللہ اب نوکریوں سے محروم نہیں رہیں گے. بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں G7 کے عوام علاقہ اور گرد و نواح سے ہمارے دوست بھائی جو یہاں آئے ہیں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ آج یہاں علی نواز عوان صاحب نے جو ہمیں یہ تحفہ دیا ہے اس کے افتتاحی تقریب میں یہاں شرکت کی. آپ نے علی نواز عوان صاحب جب آپ نے الیکشن سے پہلے کمپین کا آغاز کیا تھا تو 17 مارکیٹ G7 میں ایک جلسہ ہوا تھا جس میں آپ نے وعدہ کیا تھا کہ آپ اسلام آباد کی عوام کے لیے بہت سارے اقدامات کریں گے، جن میں کوٹا بھی شامل تھا کہ 50% کوٹا جو اسلام آباد کے رہائشی ہیں ان کو دیا جائے گا، ان کا حق ہے. میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے سب سے پہلے آ کے
اس کو اپنے نظر میں رکھا اور آپ نے یہ ایک درینہ مسئلہ جو ہے اسلام آباد کی عوام کا حل کیا. ساتھ ہی ساتھ میں آپ سے توقع کرتا ہوں کہ آپ اسی طرح کے ترقیاتی کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے اور یہ یقین دلاتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہر طرح کا جانی تعاون، ہر طرح کا جو بھی ہوگا ہماری طرف سے ہم آپ کے ساتھ ہوں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اور علی بھائی آپ کا خاص طور پہ آج جو آپ نے برج کا افتتاح کیا ہے اور یہ انڈر پاس کا افتتاح کیا ہے، میں آپ کا G7 کے عوام کی طرف سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے تو G7 کے جو ہمارے ورکر ہیں، جو ہماری G7 کی ٹیم ہے اور G8 کی جو ہماری ٹیم ہے، ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور ان کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ آپ کا یہ دیرینہ مسئلہ حل ہوا. اور اس کے بعد جناب علی نواز اعوان صاحب اور سٹیج پر تشریف فرما تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے موقع دیا یہاں پہ آپ سے گفتگو کرنے کا. تو میں نہایت مختصر بات کروں گا کیونکہ میرے خیال میں آپ کو آپ کے قائد علی نواز اعوان کو سننا چاہیے، ان کی بات آپ کو سننی چاہیے. آپ کے لیے جو کام انہوں نے کیے وہ ان کو بتانے چاہیے اور جو کچھ آپ کے لیے وہ کرنے جا رہے ہیں وہ بتانے چاہیے. میں صرف ایک بات کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آج جو دور موجودہ جا رہا ہے کہ ہم خواہ 54 کے ورکر ہوں یا 52 کے ہوں، تو کبھی ہمیں یہ احساس نہیں ہوا کہ علی نواز اعوان صاحب جو ہیں وہ 53 کے ایم این اے ہیں یا راجہ خرم نواز صاحب 52 کے ایم این اے ہیں یا علی اسد عمر صاحب 54 کے ایم این اے ہیں. جب بھی بات ہوئی ہے آپ کے حقوق کی بات ہوئی ہے، اسلام آباد کی بات ہوئی ہے. آج اگر ہمارے قائدین چاہے وہ رواد سیالہ سے لے کر مرگلہ تک آپ کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں، آپ کے کام کروا رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ ہمارے جو ورکر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ بھی آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور آپ کے ہر کام میں آپ کے ساتھ ہوں گے. میں علی نواز اعوان صاحب آپ کا اس لیے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمارا جو برسوں سے ایک مسئلہ تھا متاثرین اسلام آباد کا، جس پر آج تک کسی ایم این اے نے، کسی منسٹر نے آواز نہیں اٹھائی، آج آپ نے وہ الحمدللہ وہ متاثرین کا مسئلے حل کروائے ہیں کہ آج تمام متاثرین اسلام آباد جو خاص طور پہ یہ تصور کیا جاتا تھا کہ یہ NA48 جو سابقہ تھا اس حلقے سے تھے یا موجودہ جو 54 ہے، لیکن ان کی آواز کون بنا؟ ان کی آواز علی نواز اعوان بنا اور اس نے وہ کردار ادا کیا. اور یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ اپنی گورنمنٹ میں اپنے ہی لوگوں کے لیے آپ کسی بڑی عدالت میں جا کر ان کے حقوق کے لیے لڑے. میں علی نواز اعوان صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں آپ کا شکریہ ادا کروں کہ آپ نے جس طرح ہمارا کیس لڑا، جس طرح متاثرین اسلام آباد کی آواز بنے. تو میں آئندہ بھی یہی توقع رکھوں گا کہ آپ بھی اسی طرح اپنی تمام جو ورکرز ہیں ان کا خیال رکھیں گے اور ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. وما علینا الا البلاغ. اور بھرپور طریقے سے شرکت کی. میں زیادہ آپ تمام لوگوں کا نام لے کر شکریہ نہیں ادا کر بھی نہ بھول پائیں گے. تمام کے تمام کونسلر حضرات، تمام ورکر، تمام منارٹی ونگ، تمام لیبر ونگ، ZPB ایل کالونی، PTC ایل کالونی، G7 G8 I8 I9 سوات، سید پور، بریمام، F6 کسی بھی جگہ پورے NA53 کا تہہ دل سے مشکور ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں. میں دو باتیں شارٹ سی کہوں گا کہ میثاق جمہوریت پر سائن کرنے والوں نے آپ کو کچھ نہیں دیا. انہوں نے اپنے جہالوں کو کھوکے دیے، اپنے ورکروں کو نوازا. اگر آپ کو اسلام آباد میں کسی نے کچھ دیا ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے جناب علی نواز اعوان صاحب، راجہ خرم صاحب اور اسد عمر صاحب نے اسلام آباد کے سرکاری اداروں میں 50% کوٹا منظور کروا کے دیا ہے، جو تا قیامت بہت بڑا کام ہے اسلام آباد کے لوگوں کے لیے. اور اس بات پر پورے پنڈال میں علی نواز اعوان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور علی نواز اعوان صاحب کو حاج عقیدت پیش کرتا ہوں. 15 سال سے
15 साल से मियां असलम साहब ने जो वादा किया G7 G8 पुल का, अंजम वकील खान साहब ने किया, उसके बाद फैसल सकी भट्ट साहब ने किया, और भी कई लोगों ने किया, लेकिन जिस वादे को पाया तकमील MNA NA 53 अली नवाज वाद साहब ने किया। आप तमाम लोगों का फिर बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, थैंक यू। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। G7 शुक्रिया G7। ये जो जुड़वा भाइयों के दरमियान में दीवारें बर्लन बनी हुई थी, उसको तहरीक इंसाफ के लीडर अली ईवान ने आते साथ ही गिराया है। और 15 महीने का जो हमारा एस्टिमेटेड टाइम था, कोरोना की वजह से थोड़ा ऊपर नीचे हुआ, और एस्टिमेटेड टाइम के अंदर कोविड-19 के बावजूद हमने इन जुड़वा भाइयों को जोड़ा है। तो अली भाई, इसके लिए भी आपको बहुत बहुत शुक्रिया। और बाकी मैं बताना चाहता हूँ कि जो हमारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने नौजवानों के लिए कर रही है, जो हमारे मंशूर के वादे थे, 50% नौकरियों का कोटा अप्रूव कराया है। अब इस्लामाबाद के नौजवानों को बलोचिस्तान का डोमिसाइल नहीं बनाना पड़ेगा, सिंध का डोमिसाइल नहीं बनाना पड़ेगा, नौकरियां आपको घर में आके ढूंढेंगी और लोग कोशिश करेंगे कि इस्लामाबाद का डोमिसाइल बनवाएं। नंबर 2, जो रूरल एरिया में हमारी टीम्स काम कर रही हैं, सारा पटन अस्पतालों का पॉलीक्लिनिक और पिम्स के ऊपर था। अली भाई की क़यादत में, अली भाई की काविशों से आज 37 BHUs अंडर कंस्ट्रक्शन है, जिसमें से 18 को अपग्रेड किया जा रहा है और 19 नए बन रहे हैं, जिनमें से एक तकनौल के करीब 200 बेड का हॉस्पिटल भी है। उसके बाद रवल डैम का ब्रिज बन रहा है, कोरंग ब्रिज का इफ्तिताह अली भाई कर चुके हैं। PWD का अंडरपास हमने परसों इफ्तिताह किया अली भाई के साथ मिलके, और 7 महीने के टाइम में इंशाल्लाह ताला अली भाई वहां पे भी जलसा कर रहे होंगे। और इसके अलावा हमारे जो भी बेशुमार आप लोगों के तरक्याती काम कर रहे हैं, बल्कि ये कहना बेजान होगा कि मेरा लीडर अली ईवान अपने मंशूर से भी आगे जा रहा है, जो दिन देखता है न रात देखता है, बल्कि वर्किंग तो एक अलग है। जिस मोहब्बत की गोंद से इस तंजीम को, इस तहरीक को जोड़ के रखा हुआ है अली भाई, उसके लिए मैं G7 की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूं। और मेरे दोस्तों, सिर्फ 48 घंटे के नोटिस पे मेरे सारे भाइयों ने, तहरीक इंसाफ के जुनूनियों ने, जो इस मिशन के ऊपर अली भाई की काल के ऊपर इस जलसे को कामयाब कराया है, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। थोड़ा सा साइड पे जमाल सेठ आवाज नीचे ला। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बहनें, मेरे भाई, हमारे इस्लामाबाद की यूनिवर्सिटी से आए हुए हमारे लोग, G7 G8 की आवाम, आप सबको सबसे पहले शुक्रिया कि आप लोग आए। आप लोगों ने मेरे पे एतमाद किया, PTI पे एतमाद किया। और आज जो लोग पहले इस्लामाबाद में रहते थे वो बता सकते हैं कि रूरल एरिया में तो जलसे होते थे, शहर के अंदर जब आप MNA बन जाते थे इस तरह के इज्तिमा नहीं होते थे। तो मैं नवाज शरीफ साहब, जो आपने तकरीर की, आपने जियालों को छेड़ दिया PTI के। हम तो शेर हैं भाई, हमें 24 साल लगे हैं, हम तो चाहते हैं हम सड़क पे आए। हमारा तो कारकुन कहता है खान साहब 2 साल हो गए, बोर हो गए घर में। तो आपने किन को छेड़ दिया है? तो आए फिर जलसा खेलते हैं पाकिस्तान में। मरियम बीबी आए, निकले गुची की जूती पहन के बाहर, निकले LV का पर्स लेके बाहर निकले, आम लोगों में आए। आपने सियासत की है हमेशा एस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठ के। ये मेरा लीडर है जिसने 24 साल ग्राउंड पे काम करके वजारत उज़्मा हासिल की है। हम तो चाहते हैं कि आप ग्राउंड पे आए, निकले ग्राउंड पे आए, मुकाबला करें। मेरे लीडर ने हमारी पार्टी की ट्रेनिंग की हुई है माफिया से लड़ने की। आप आए, हम तो इंतजार कर रहे हैं कि आप खुद भी आए इंग्लैंड से। हमजा भी आए, हुसैन भी आए, सलमान भी आए,
اسحاق ڈار بھی آئے, لوگوں میں آئے اور آپ بتائیں کہ جس ایون فیلڈ میں بیٹھ کے آپ تقریریں کر رہے ہیں وہ کہاں سے آئی ہے, اس کی منی ٹریل کہاں سے آئی ہے, جس ادارے کے خلاف آپ لگے ہوئے ہیں آپ بتائیں کہ جنرل جیلانی کے ساتھ آپ کا کیا رول تھا, آپ بتائیں کہ کس جنرل ضیاء کے منہ بولے بیٹے بنے ہوئے تھے, آپ بتائیں کہ جب آپ کو گورنمنٹ ملتی ہے تو آپ گلے پہ آتے ہیں, جب آپ کو اپوزیشن ملتی ہے آپ پیروں پہ آتے ہیں, آپ کے پلیٹلیٹ نیچے چلے جاتے ہیں, آپ کو ہارٹ کا مسئلہ ہو جاتا ہے, آپ کے دماغ میں آکسیجن نہیں پہنچتی. بتاؤ یہ ساری بیماریاں ہوں تو انسان کو کیا کہا جائے گا, کیا کہا جائے گا؟ وہ کہیں گے کہ بھائی اس کو بیماری کوئی نہیں, یہ نفسیاتی مریض ہے جو 7 گھنٹے کا سفر کرتا ہے اور ساری بیماریاں دور ہو جاتی ہیں. پاکستان میں مچھر کاٹتے ہیں نا جیل میں, کھٹمل کاٹتے ہیں, تو بھائی ہم کب کہتے ہیں ہم آپ کو جیل میں رکھنا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں جو پاکستان کے عوام کا لوٹا ہوا پیسہ واپس کر دو, جہاں مرضی رہو. ہم تو چاہتے ہیں ہم تمہارے لیے اسپتال بنائیں گے تاکہ تم پاکستان میں آ کے علاج کرا سکو, ہم اچھے اسکول بنائیں گے جہاں تمہارے اگلی نسل جا کے پڑھ سکے, ہم اچھی روڈیں بنائیں گے, اچھا نظام دیں گے جہاں سب برابر ہوں گے. تو میاں صاحب لوگوں کو مت کہیں باہر آئیں, پہلے خود آئیں واپس پاکستان, اپنے بچوں کے ساتھ آئیں تاکہ لوگوں کو آپ پہ اعتماد ہو اور اپنے زرداری بھائی کے ساتھ ہاتھ اونچا کر کے آپ کھڑا کر سکیں ہم دونوں بھائی ہیں. اور کیوں بھائی ہیں کہ خان آ گیا ہے اور خان نے کہا تھا جب میں آؤں گا تو سب چور اکٹھے ہو جائیں گے. وہ کہتے ہیں میرج آف کنوینئنس ہے عمران خان کی, جماعتوں کی 3 کی حکومت ہے, تو میں ان کا جواب دیتا ہوں تو 3 سٹوجز روڈ پہ لے آیا خان, 3 چوروں کو ملا دیا خان نے, اور عوام کو پتہ چل گیا ہے کہ جب وہ کہتے ہیں نا جب چور اکٹھے ہو جائیں تو سمجھ جاؤ تھانے دار تگڑا آیا ہے, تو تھانے دار تگڑا آ گیا ہے, تو اب آ جائیں اور پی ٹی آئی کے جیلوں کا روڈ پہ مقابلہ کریں, ہم تیار ہیں اور پاکستانی عوام بھی تیار ہے. اس کے بعد ساروں نے کام بتا دیے, آپ سے مجھے رسپانس چاہیے. میں نے وعدہ کیا, اسد عمر نے وعدہ کیا, راجہ خرم نے وعدہ کیا کہ ہم اسلام آباد کے ڈومیسائل کی عزت بنائیں گے, اسلام آباد کے لوگوں کو جاب میں کوٹا لے کے دیں گے. تو آپ لوگ بتائیں ملا کہ نہیں ملا اسلام آباد کے لوگوں کو؟ اگر G7 G8 کے لوگ, G9 کے لوگ, تلولی آپ کی G6 کی UC کے لوگ, جہاں میں پیدا بھی ہوا ہوں, I8 کے سول سرونٹس مجھے بتائیں کہ آئندہ آنے والی نسلیں جو ان کی ہیں جنہوں نے اسلام آباد رہنا ہے, جن کا ڈومیسائل اسلام آباد کا نہیں بنتا تھا, جن کو کیونکہ اسلام آباد کی جاب میں نوکریوں میں کوٹا نہیں تھا, اب آپ کو کوٹا بھی ملا, آپ کو نوکریاں بھی ملی, اور سب سے بڑھ کے اسلام آباد کے ڈومیسائل کو عزت ملی. آپ مجھے بتائیں, ابھی جمشید مغل بات کر رہا تھا, متاثرین اسلام آباد کی آباء و اجداد کی زمینیں جن پہ اسلام آباد بسایا گیا 60, 70, 80, 90, 2000 کی دہائی میں, پر ان لوگوں کو آج بھی پوری کمپنسیشن نہیں ملی. تو جمشید نے آپ کو بتایا کہ پہلی دفعہ 3 MNAs ایسے ہیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں جو متاثرین کے ساتھ بھی کھڑے ہیں اور ان 4460 الاٹیز کے ساتھ بھی کھڑے ہیں جن کو زمین الاٹ ہوئی ہے. ہم نے کہا کہ اسلام آباد کا سب سے بڑا مسئلہ پانی ہے. 60 سال میں اسلام آباد کے پانی کے لیے کچھ نہیں کیا گیا. 1962 میں ڈیم بنا, وہ راولپنڈی کو پانی دیتا ہے. ہمارے لیے خانپور بنا, اور سملی آج 206 MGD پانی چاہیے اور 56 MGD اویلیبل ہے اسلام آباد والوں کے لیے. تو الحمدللہ
84 करोड़ रुपए की टेक्निकल और फाइनेंशियल बेड खुल चुकी है, जो गाजी बरोता से 100 MGD पानी इस्लामाबाद के लिए आना है। ये वो काम है जो आपकी नस्लों को सुकून देगा, जो आपकी नस्लों को, आने वाली नस्लों की जिंदगी बेहतर करेगा। उसके बाद डेवलपमेंट की बात करते हैं। हमारा रूरल एरिया 32 यूनियन काउंसिलें, आज मुशर्रफ दौर के बाद उनसे पूछें कि 20 साल बाद अगर किसी गवर्नमेंट ने वहां काम किया है तो वो तहरीके इंसाफ की है। अच्छा, उसके बाद पगड़ियों का करना, वो बुजुर्ग आए हैं जी साहब, उनसे पगड़ियों वगैरह ले ठीक। सारे लेके आओ, सारे लाओ, सारे देखना गिरना चाहिए। ठीक है जी। तो भाइयों, उसके बाद इस्लामाबाद की डेवलपमेंट रूरल एरिया की बता दी। 2 अरब रुपया इस्लामाबाद की 32 यूनियन काउंसिलों में लगा। रूरल यूनियन काउंसिल। शहर की बात करते हैं। ये जिस जगह हम खड़े हैं, G7 G8, आपको लोग बताया, मेरे सारे कोऑर्डिनेटर्स ने, हमारे यूनियन काउंसिल हेड्स ने, कि 15 साल पहले वादा किया गया था, पर बना कब? तहरीके इंसाफ की गवर्नमेंट में। PWD कोरंग ब्रिज, इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे 15 महीने के रिकॉर्ड टाइम में हम उसको बना के दिखाएंगे। 70,000 ट्रैफिक वहां डाइवर्ट होती है और आज 3-3 घंटे लगते हैं वहां जाने में। रावल डैम चौक इस्लामाबाद का सेंटोरस के बाद सबसे बड़ा लैंडमार्क बनने जा रहा है। अंडरपास और बाईपास उसके अंदर बन रहे हैं। उसके बाद मुशर्रफ दौर में 7th एवेन्यू बनी, 9th एवेन्यू बनी, उसके बाद कोई एवेन्यू नहीं बनी। हमारी गवर्नमेंट आई, आज 10th एवेन्यू अपने PSDP बजट में रख दी। इंशाअल्लाह ताला इस साल बननी शुरू हो जाएगी। ये इस्लामाबाद के वो प्रोजेक्ट्स हैं जो इस्लामाबाद के लिए बहुत जरूरी है। मैं हेल्थ की बात करता हूं। मैं पैदा हुआ हूं पोली क्लिनिक में, आज भी पोली क्लिनिक वैसे ही है। आज भी पेम्स जो 1980 की दहाई में बना वैसे ही है। 22 लाख आबादी हो गई, इस्लामाबाद की कोई नया हॉस्पिटल नहीं बना। पोली क्लिनिक एक्सटेंशन G10 में 5 एकड़ प्लॉट हमने हेल्थ मिनिस्ट्री के नाम कर दिया है। इंशाअल्लाह ताला उस पे इसी साल कंस्ट्रक्शन शुरू होगी और इस्लामाबाद वालों को 200 बेड नया हॉस्पिटल मिलेगा। 17 BHUs 1970 की दहाई, 80 की दहाई में बनाए गए। वहां जाके देखे तो भैंसों के बाड़े बने हुए थे। हमारी गवर्नमेंट आई, हमने फंड एलोकेट किया। आज जाके आप विजिट करें गोकीना का, आप विजिट करें शादरा का, आप विजिट करें बोबड़ी का, आप विजिट करें बारकों का, जहाँ 50 बेड RHC बनना शुरू हो चुका हुआ है। तीसरी छत डल चुकी हुई है उसकी। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं जितनी बातें कह रहा हूं, ये सिर्फ वादे नहीं रह गए। वादे हमने 2 साल पहले किए थे, आज वो सारे शुरू हो चुके हैं, दरमियान में या अपनी तकमील तक पहुंच रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला 5 साल जब खत्म होंगे तो आपको इस्लामाबाद में एक वाज़ेह फर्क नजर आएगा। उसके बाद हमारे मिनॉरिटीज के भाई, मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में 23 कच्ची बस्तियां आती, जिसमें से 20 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में ज्यादातर हमारे मिनॉरिटी के भाई रहते हैं। आज तक नहीं सोचा गया, उनका ID कार्ड नहीं बनता, उनका निकाह रजिस्टर नहीं होता, पर किसी ने इस बारे में सोचा नहीं। वोट लेने तो सबसे पहले कच्ची बस्ती जाते हैं, पर कच्ची बस्ती वालों का सोचा क्या आपने?
अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये पार्लियामेंट में टेक अप किया। अगर यहाँ तनवीर भट्टी हमारा हेड खड़ा हुआ मिनॉरिटी, उसको इस चीज़ का सारा केस पता है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने मैकेनिज्म बनाया है, आइंदा हमारे मिनॉरिटी के लोगों के निकाह इस्लामाबाद के अंदर बनेंगे और इस्लामाबाद के अंदर रजिस्टर होंगे और नादरा उनका इशू करेगा वो आईडी कार्ड। फिर हमारे मिनॉरिटी भाइयों को 5% कोटा है नौकरियों में, कोई बात ही नहीं करता, वोट लेके गायब हो जाते हैं। मैंने पार्लियामेंट के अंदर तकरीर की, वो मामला अब रेफर हो गया है कैबिनेट की कायमा कमेटी के पास। अगली कायमा कमेटी में मैंने एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन से सारा रिकॉर्ड मांग लिया है कि मुझे बताएं कहां कहां वो 5% कोटे को वायलेट किया गया, कितनी सीटें उसके अगेंस्ट खाली हैं, और उसके बाद हम उनको इंस्ट्रक्शन देंगे कि फिल फॉर जितनी सीटें खाली हैं उस पर फिल फॉर हमारे मिनॉरिटी भाइयों की एलोकेशन होनी चाहिए। ये वो काम है, ये वो चीजें जिससे इस्लामाबाद नहीं आगे जाना है। अब सब भाई अब आपकी सारी अगली औलाद ने इस्लामाबाद रहना है। अब आ गए आप लोग इस्लामाबाद, इस्लामाबाद से सब कुछ सब मांगते हैं। कहते हैं एनएफसी में सिंध का बजट है, एनएफसी में केपीके का बजट है, एनएफसी में बलूचिस्तान का बजट है। इस्लामाबाद एनएफसी के अंदर अगर बजट नहीं है तो इस्लामाबाद का नहीं है। सारे सूबे कहते हैं कि हमें सैलाब आ गया, फेडरल हमें को पैसे दे, जलजला आ गया पैसे दे, तो जो इस्लामाबाद वाले टैक्स देते हैं वो कहां जाता है? इस्लामाबाद वालों की ओनरशिप कौन देगा? तो मैंने ये डिमांड की है कि हमें पीएसडीपी फंड नहीं चाहिए, हमें एनएफसी के अंदर अपना फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटिव शेयर चाहिए। हमारा भी एनएफसी के अंदर होना चाहिए कि इस्लामाबाद के लोगों के लिए इतना बजट रखा गया फेडरल कोटे से। जॉब की बात आती है, सब कहते हैं फेडरल के अंदर जॉब चाहिए, तो मैंने उनको कहा भाई हम देने को तैयार है, आप ले रहे हैं, मुझे पता है पंजाब फेडरल के लोगों को कितनी नौकरियां देता है, सिंध कितनी नौकरियां देता है फेडरल के लोगों को, बलूचिस्तान कितनी देता है। इस तरह नहीं चलता। इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे जहां इस्लामाबाद का मसला आएगा, इस्लामाबाद के बासियों का मसला आएगा, इस्लामाबाद के शहरियों का मसला आएगा, आप तीनों एमएनएस को अपनी जंग करता देखेंगे, आपका राइट लेता देखेंगे। तेरा भाई मेरा भाई अली अवान, अली अवान, हम सबका लीडर, हम सबका लीडर। आखिर में एक पाकिस्तान ने आगे जाना है और बड़ा टर्निंग पॉइंट आ गया है। अब हमारे वर्ड होता है पंजाबी के अंदर, कट्टा कट्टी निकलना है, पता चलना है, अगे जाना है। असी हूं इन चोरां दा असी पक्का बंदोबस्त करना है इंशाअल्लाह। आप खान साहब के साथ हैं, इन चोरों का एहतसाब करने के लिए साथ हैं, तैयार हो जाए। अब हमने इनका मुकाबला पार्लियामेंट में भी करना है, सड़क पे भी करना है, और इनको जो ये भाग गए वापस लाके जेल तक भी छोड़ के आना है। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अब G7 के बुजुर्ग जनाब अली अवान साहब को यहाँ पे पगड़ी पहनाई जाएगी, बुजुर्ग पहनाएंगे G7 के।
भाई एक सेकंड थोड़ा सा भाई रास्ता दो थोड़ा भाई रास्ता देना चलो चलो लाला लाला चलो थले वो टैग है